पहनावा ही हर किसी की अलग पहचान होती है। अलग पहचान के लिए नूरानी लिबास लेकर आए हैं। कुर्ता पैजामा, पठानी सूट, सदरी, शेरवानी, अरबी। हुक्मरान टीआरएस के सदर और चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने बीजेपी और वज़ीर-ए-आज़म मोदी के खिलाफ जारहाना रवैया इख्तियार कर लिया है और उनके फर्जंद और वजीर आईटी केटीआर मरकजी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाने का कोई मौका नहीं गंवा रहे। ऐसे में लगता है कि केसीआर ने कौमी जमात कायम करने का मंसूबा बरफदान की नजर कर दिया, जिसके लिए उन्होंने हाल ही में हम ख्याल सियासी जमातों से बातचीत की थी। अब उनके लिए 2023 में मुनक़िद चुनी असम्बली इंतखाबात में कामयाबी ही अहम नजर आ रही। टीआरएस पार्टी के जराये के मुताबिक केसीआर तेलंगाना में जमीनी सूरत हाल का करीब से जायजा ले रहे, पार्टी के बाज़ कायदीन से गुफ्तगू शनीद कर रहे और पीके समेत कुछ सर्वे एजेंसियों की भी खिदमत हासिल की है। इसके अलावा सियासी हिकमत अमली साज से मुसलसल मशावरत कर रहे पार्टी कायदीन का कहना है कि केसीआर के लिए मुअत्तर तीसरी मरतबा असम्बली इंतखाबात में कामयाबी हासिल करना कौमी जमात के क़याम से ज्यादा अहम है। केसीआर कोई भी काम जल्दबाजी में नहीं करते और कोई गलत कदम नहीं उठाते। वो पार्टी के क़याम की तारीख देकर उसे बार बार मुलतवी करते रहे हैं। रियासत में फिलहाल सियासी सूरत हाल वैसी नहीं जैसे 2014 और 2018 में थी। अब केसीआर का एहसास है कि पार्टी को असम्बली इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि एक तरफ हुकूमत मुखालिफ अंसर बढ़ता जा रहा और दूसरी तरफ अपोजिशन बीजेपी और कांग्रेस टीआरएस के गढ़ में नक़ब जनी की कोशिश कर रहे। बीजेपी हैदराबाद में अपनी कौमी आमिला का इजलास मुनक़िद करने वाली है और कांग्रेस नलगुंडा और खम्मम जैसे अजला में किसी कदर मजबूत हो चुकी है। एआईएमआईएम चीफ बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर सुबह एआईएमआईएम कारवान के रुकन असम्बली कौसर मोइनुद्दीन ने अन्नपूर्णा मंदिर रामसिंहपुरा कारवान के अराकीन के साथ मीटिंग की और मंदिर और उसके आसपास की तरक्याती सरगर्मियों के बारे में तबादला ख्याल किया। ट्रस्टी अन्नपूर्णा मंदिर चेयरमैन लावण्या श्रीधर सागन ने इस मौके पर उन्हें मुबारकबाद पेश की। तारीखी चारमीनार डिजाइन के तर्ज पर 4 सुतूनों पर टी-हब 2 की नई इमारत तामीर की जा रही, जो पुरकशिश होने के साथ अवाम को अपनी जानिब राग़िब करती है। ये इमारत तारीखी पस मंजर के साथ साथ जदीदियत का इम्तिजाज भी है। दुनिया में जब भी शहर हैदराबाद का जिक्र आता है, सबसे पहले चारमीनार को याद किया जाता है, जो हैदराबाद की आन बान शान पहचान है। टी-हब की नई इमारत को नफीस अंदाज में तामीर किया गया है। ये बदलते हुए तेलंगाना की एक मिसाल है। जिस तरह चारमीनार पर ऊपर चढ़ने के लिए सीढ़ियां हैं, इस नई इमारत में इसी तर्ज की सीढ़ियां और लिफ्ट्स की सहूलतें फराहम की गई हैं और रोशनियों का माकूल इंतजाम किया गया है। 10 मंजिला इस जदीद इमारत को एक हिस्से में, 5 मंजिला दूसरे हिस्से में 5 मंजिला इमारत को तकसीम किया गया है। दरमियानी हिस्से में 5 मंजिला इमारत को तकसीम किया गया है। दरमियानी हिस्सा सुतूनों के गिर्द डिजाइन के साथ खूबसूरत बनाया गया है। टी-हब की जदीद इमारत को आम रिवायती तामीरात के बजाय मुनफरिद जदीद तकाज़ों से लैस इमारत तामीर की गई है। इस इमारत की तामीर में जुमला 10,000 मेट्रिक टन लोहा का इस्तेमाल किया गया। चारमीनार की तरह पहले 4 सुतून तकरीबन 2 मंजिला ऊंचाई पर बनाए गए और फिर 4 सुतूनों के दरमियान हिस्से बनाए गए। दोनों तरफ ज्यादा फासला और बाकी दोनों तरफ कम फासला रखा गया। इस तरह 5 मंजिलों की तामीर के बाद 4 सुतूनों पर एक खास ऊंचाई तक ढांचा मुकम्मल किया गया और उन पर मजीद 5 मंजिला इमारत तामीर की गई। बाबा अकबर खान जी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र 72 घंटों में करते हैं, वो भी फोन पर। जैसे वशीकरण, मनचाहा प्यार, शादी न होना, तलाक, गृह क्लेश, प्रेम विवाह, मुतकरनी, सोतन दुश्मन से छुटकारा, काला जादू, गड़ाधन आदि तांत्रिक विद्या और रिद्धि सिद्धियों के मालिक काले इल्मों के बेताज बादशाह जो सभी समस्याओं का समाधान करते हैं। अगर आप भी किसी समस्या से परेशान हैं तो आज ही संपर्क करें बाबा अकबर खान जी से। 12 किलोग्राम सोने के एक सिक्के के गुम हो जाने के तकरीबन 4 दहाकों बाद मरकज ने फिर उसकी तलाश शुरू कर दी है। दुनिया के सबसे बड़े सोने के इस सिक्के को आखिरी मर्तबा हैदराबाद के निजाम हश्तम का लक़ब रखने वाले मुकरम जहाँ के हाथों में देखा गया था। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनके सिक्के को स्विस बैंक में हिराज किया गया था। अगरचे के मुकरम जहाँ के दादा हैदराबाद के आखिरी निजाम में उस्मान अली खान ने उन्हें सोने का ये सिक्का दिया था। CBI की जानिब से उसे हासिल नहीं किया जा सका। मौलाना
مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے HK شیروانی سینٹر فار دکن اسٹڈیز کی مشہور مورخ پروفیسر سلما احمد فاروقی نے کہا کہ مغل شہنشاہ جہانگیر کی جانب سے ایجاد کیا گیا ایک سکہ آخری نظام کو ورثے میں ملا تھا۔ دنیا کا سب سے بڑا سونے کا یہ سکہ بیش بہا قدر کا اور حیدرآباد کے لیے باعث افتخار ہے۔ اس سکے کی تلاش شروع ہوئے 35 سال ہو رہے ہیں۔ پروفیسر سلما کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ ہیبسبرگ فیلڈ مین SA کی جانب سے 9 نومبر کو ہوٹل موگا میں 11,935.8 گرام کے سونے کے سکے کو حراج کرانے کے بارے میں یورپ میں موجود ہندوستانی عہدیداروں کی جانب سے مرکزی حکومت کو چوکس کرنے کے بعد CBI اس میں شامل ہو گئی۔ اس کی تحقیقات کے دوران کافی معلومات ہوئی ہیں۔ ان کے مطابق CBI نے اس سکے کی تلاش کرتے وقت مورخین کا رول ادا کیا، لیکن بعد میں اس تلاش کو ادھورا چھوڑ دیا کیونکہ عہدیدار واپس نہیں ہوئے۔ CBI کے سابق جوائنٹ ڈائریکٹر شانتنو سین نے ایک کتاب تحریر کی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ عہدیداروں نے ان سکوں جیسے ایک جوڑ کو دریافت کیا جنہیں جہانگیر نے پرنٹ کروایا تھا۔ اس میں شاہ ایران کے سفیر یدگیر علی کو ایک ملا تھا جبکہ دوسرا حیدرآباد کے نظام کے کنٹرول میں تھا۔ 1987 میں سپرنٹینڈنٹ رینک کے ایک عہدیدار نے اینٹک اینڈ آرٹ ٹریجرز ایکٹ 1972 کے تحت ایک FIR داخل کی تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ مزید تحقیقات سے پتہ چلا کہ مکرم جاں نے 1987 میں سوئس آکشن میں 2 گولڈ مہرز کا حراج کرنے کا ارادہ کیا تھا۔ ان میں ایک 1000 تولے کا سکہ تھا جس کی قیمت 1987 میں $16 ملین تھی، چونکہ جہانگیر کے بڑے سونے کے سکے کے بارے میں کسی کو بھی کچھ معلوم نہیں ہے۔ سلما نے امید ظاہر کی ہے کہ مرکز کی نئی کاوشوں کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ سپریم کورٹ مسلم تنظیم جمعیت العلماء ہند کی طرف سے دائر عرضی پر سماعت کر رہی جس میں اتر پردیش حکومت کو اس بات کو یقینی بنانے کے لیے ہدایت کی درخواست کی گئی ریاست میں حالیہ تشدد کے مبینہ ملزمان کی جائیدادوں کی مسماری بغیر کسی نوٹس کے کی جاتی ہے۔ مسلم باڈی نے اپنی درخواست میں کہا کہ ریاست میں کسی بھی نوعیت کی انہدامی مہم کو لاگو قوانین کے مطابق سختی سے چلایا جانا چاہیے۔ جسٹس AS بوپنا اور وکرم ناتھ کی تعطیلاتی بینچ اس معاملے کی سماعت کرے گی۔ درخواست میں کہا گیا کہ کسی بھی نوعیت کے مسماری کی مشق قابل اطلاق قوانین کے مطابق سختی سے کی جانی چاہیے اور صرف اس عدالت کے حکم کے مطابق ہر متاثرہ فرد کو مناسب نوٹس اور سماعت کے موقع کے بعد درخواست میں کہا گیا ہے ریاست اتر پردیش کو ہدایت جاری کریں کہ کانپور ضلع میں کسی بھی مجرمانہ کارروائی میں کسی بھی ملزم کی رہائشی یا تجارتی املاک کے خلاف ماورائے قانونی تعزیری اقدام کے طور پر کوئی فوری کارروائی نہ کی جائے۔ عرضی میں 3 جون کے واقعے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا کانپور میں تشدد 3 جون کو کانپور میں جمعے کی نماز کے بعد تشدد پھوٹ پڑا تھا جب BJP کے معطل ترجمان نپور شرما کی طرف سے پیغمبر اسلام کے بارے میں متنازع تبصرہ کرنے پر 2 برادریوں کے افراد آپس میں لڑ پڑے تھے۔ 3 جون کے جھڑپوں کے بعد ریاست کے کئی دیگر اضلاع بشمول پریاگراج اور سہارنپور میں پرتشدد مظاہروں کے اسی طرح کے واقعات دیکھے گئے تھے۔ پہناوا ہی ہر کسی کی الگ پہچان ہوتی ہے۔ الگ پہچان کے لیے نورانی لباس لے کر آئے ہیں کرتا پیجامہ، پٹھانی سوٹس، صدری، شیروانی، عربی توپ، بچے، بڑے اور 0 سائز کی سب سے بڑی رینج مناسب ترین قیمتوں پر۔ شادی بیاہ ہو کہ عید تہوار، دولہا ہو کے باراتی، لاکھوں مطمئن کسٹمرز کو اعلیٰ ترین کلوتھنگ فراہم کراتے آ رہے ہیں۔ ہر طرح کی سلائی کے لیے بااعتماد نام نورانی لباس، ٹولی چوکی، آصف نگر، پوڈیم مال اینڈ ملک پیٹ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔